देखें, ये जो केस है, ये नमाज की और इस्लाम की बेहुरमती है, जिसकी वजह से मैंने केस किया। कि मेरे सामने जब ये वीडियो आती है, तो वीडियो आने के बाद मैं रजब भट्ट को नहीं जानता। ना मैं व्लॉग्स देखता हूँ, ना ही मेरे पास इतना टाइम है कि मैं व्लॉग्स देखूँ। उस वक़्त मैंने एक एप्लीकेशन बनाई, एप्लीकेशन बनाने के बाद हैदरी थाने में मैंने एप्लीकेशन रिसीव करवाई। रिसीव करवाने का मकसद ये था कि मैं तो नहीं जानता था रजब भट्ट कौन है। बट मैंने ये देखा एक शख्स जो नमाज की बेहुरमती कर रहा है उसको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाना है। थ्रेड आना आम बात है, क्योंकि हमारे पास हम एटीसी के केसेस भी चला रहे होते हैं, ठीक है? और क्रिमिनल्स के केसेस भी हमारे पास होते हैं। हम केसेस चला रहे होते हैं। थ्रेट आना तो वकील के लिए आम सी बात है। हम किसी थ्रेट से नहीं डरते, पहली बात। रही बात 295 ए का जो इसके खिलाफ हम मुकदमा दर्ज करवाएँगे, दर्ज करवाने का मकसद है उसकी सज़ा जो है कम से कम 10 साल है। गपशप टीवी की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं गपशप टीवी और मैं हूं अयान अख्तर। नाज़रीन, पाकिस्तान के मारूफ यूट्यूबर रजब भट्ट की बात कर रहा हूं, जो वो नमाज की बेहुरमती करते वक्त की उनकी वीडियो वायरल होती है, जो लाहौर पे भी काफ़ी हलचल मच जाती है। मगर एडवोकेट बिलाल की जानिब से कहा जा रहा था कि बिल्कुल इनको सज़ा दिलवाएंगे, मगर हम देखते हैं कुछ ही अरसे के बाद उनको माफ़ी तलाफ़ी दी जाती है। मगर कराची में एडवोकेट रियाज सुरंगी हमारे साथ मौजूद है, जो उनके खिलाफ केस दायर किया है और उनके खिलाफ सज़ा भी दिलवाना चाह रहे हैं। हमारे साथ एडवोकेट रियाज़ साहब मौजूद हैं। सर, बहुत-बहुत शुक्रिया, आपने हमें टाइम दिया। मुझे बताइएगा कि मारूफ़ यूट्यूबर है पाकिस्तान के रजब भट्ट, उनके खिलाफ आपने जो केस बनाकर केस लगाया है, किस हवाले से केस लगाया और क्या वजूहात हैं? देखें, ये जो केस है, ये नमाज की और इस्लाम की बेहुरमती है, जिसकी वजह से मैंने केस किया है। इसमें सोशल मीडिया पर काफ़ी वीडियो वायरल होती है। एडवोकेट बिलाल जो लाहौर के, उन्होंने काफ़ी कह रहे थे कि मैं बिल्कुल सज़ा दिलवाऊँगा, मगर कुछ ही अरसे के बाद उनकी जानिब से माफ़ी तलाफ़ी हो गई। तो क्या आप भी माफ़ी तलाफ़ी कर देंगे? देखें, बात ये है कि मेरे सामने जब ये वीडियो आती है, तो वीडियो आने के बाद मैं रजब भट्ट को नहीं जानता। ना मैं व्लॉग्स देखता हूँ, ना ही मेरे पास इतना टाइम है कि मैं व्लॉग्स देखूँ। वकील अपने केसेस में इतने बिज़ी होते हैं, उनका शेड्यूल इतना बिज़ी होता है, तो वो फैमिली को भी बड़ी मुश्किल से टाइम दे पाते हैं, ठीक है? तो व्लॉग्स हम नहीं देखते। हैदरी में शॉपिंग के दौरान जब मैं अपना सेल फ़ोन यूज़ कर रहा था, तो एक शख्स नमाज़ की बेहुरमती कर रहा था, जिसकी वीडियो मेरे सामने आई। आने के बाद फ़ौरी उसी वक़्त मैंने एक एप्लीकेशन बनाई। एप्लीकेशन बनाने के बाद हैदरी थाने में मैंने एप्लीकेशन रिसीव करवाई। रिसीव करवाने का मकसद ये था कि मैं तो नहीं जानता था रजब भट्ट कौन है। बट मैंने ये देखा एक शख्स जो नमाज़ की बेहुरमती कर रहा है, उसको कैफ़रे किरदार तक पहुँचाना है, ताकि एक प्रेसिडेंट बने, आइंदा कोई भी शख्स नमाज़ की बेहुरमती ना करे। उसके बाद फिर वेरी नेक्स्ट डे मैंने जाके कोर्ट में केस दायर कर दिया। अगर कराची में अगर रजब भट्ट आते हैं तो फिर फ़ौरन उनको अरेस्ट कर लिया जाएगा? नहीं, ऐसा नहीं है। बिल्कुल टाइम दिया जाएगा। वो अपने वकील को लेकर आएँगे और उसके बाद पावर फाइल किया जाएगा। उनके पास जो मौक़िफ़ है, वो आके कोर्ट में अपना मौक़िफ़ देंगे और हमारे पास जो एविडेंस है एज़ पर लॉ, हम वो सारे आर्ग्यूमेंट्स करेंगे। आर्ग्यूमेंट्स करने के बाद हमारी टीम, हम तमाम वकला, हमारी कोशिश ये होगी कि हम कोर्ट से इसके खिलाफ ऑर्डर लें, ताकि इसके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो 295 ए का। इसके बारे में मुझे बताइएगा कि रजब भट्ट एक पाकिस्तान के नामवर भी कहा जाता है और मशहूर मारूफ भी कहा जाता है। मगर उनके खिलाफ आपने कार्रवाई की है, केस बनाया है, तो कभी थ्रेट वगैरह की कॉल आई हो? देखिए, थ्रेड आना आम बात है, क्योंकि हमारे पास हम एटीसी के केसेस भी चला रहे होते हैं, ठीक है? और क्रिमिनल्स के केसेस भी हमारे पास होते हैं, तो हम केसेस चला रहे होते हैं। थ्रेट आना तो वकील के लिए आम सी बात है, हम किसी थ्रेट से नहीं डरते, पहली बात। रही बात 295 ए का जो इसके खिलाफ हम मुकदमा दर्ज करवाएँगे, दर्ज करवाने का मकसद है उसकी सज़ा जो है कम से कम 10 साल है और प्लस फाइन भी हो सकता है, ठीक है? तो हमारा मकसद ये है कि हम इसको मुकदमा दर्ज करवा के हम इसको सज़ा दिलवाएँ। सज़ा दिलवा के ताकि एक प्रेसिडेंट कायम हो सके, आइंदा कोई भी शख्स शायर इस्लाम, इस्लाम के किसी रुकन की बेहुरमती ना करे, इस्लाम की बेहुरमती ना करे। जो शख्स इस्लाम की बेहुरमती करेगा, उसको याद आएगा कि हाँ, रजब मिंट ने बेहुरमती की थी, उसको कोर्ट ने सज़ा दी। तो हमारी कोशिश है कोर्ट से सज़ा दिलवाना। फ़र्दर जो कोर्ट ऑर्डर करेगा, वो हमें काबिल कबूल है। रियाज साहब, एडवोकेट रियाज सोलंकी साहब फेम हासिल करने के लिए तो नहीं केस बनाया ये? देखें, फ़ेम हासिल करने की हमें ज़रूरत नहीं है। बीइंग एज़ एडवोकेट हमारी ड्यूटी है। आप एक मुसलमान हैं,
ٹھیک ہے؟ آپ کے سامنے کوئی شخص یا جو ہمیں سن رہے ہیں، دیکھ رہے ہیں، ان سے میرا سوال ہے، کوئی شخص نماز کی، اسلام کی کسی مین رکن کی بے حرمتی کرے گا، تو جو آپ لوگ ہیں، آپ لوگ کیا کریں گے اس شخص کے ساتھ؟ آپ کیا کریں گے؟ لازمی بات ہے ان کے خلاف آبجیکشن بالکل آبجیکشن لیں گے، آپ ان کے خلاف کیسز کریں گے، لازمی بات ہے آپ اس آواز کو اٹھائیں گے تاکہ آئندہ کوئی بھی شخص نماز کی بے حرمتی نہ کرے۔ یہ میری ذمہ داری تھی، بینگ ایز اے ایڈوکیٹ میری ذمہ داری تھی، میں ایک مسلمان ہوں اور میں پاکستان کا شہری ہوں، اور میں نے یہ جو کیس کیا ہے اللہ کی رضا کے لیے کیا ہے کہ میں نے اللہ کی بارگاہ میں جب میں وہاں پہنچوں گا اور پہنچ کے اللہ کے سامنے میں یہ کہوں گا کہ ایک شخص ہمارے اسلام کی بے حرمتی کر رہا تھا، بینگ ایز اے مسلمان میں نے اس کے خلاف کیس دائر کیا۔ اس کے حوالے سے مجھے بتائیے گا، کافی یوٹیوبر، ولاگر، ٹک ٹاکر فحاشی پھیلا رہے ہوتے ہیں، ہمارے آنے والے جنریشن اس میں خراب ہو رہے ہیں، اس کے حوالے سے بھی کلیئر بتائیے گا، کیا کہیں گے اس کے حوالے سے؟ میں اس کے حوالے سے شٹ اپ کال دیتا ہوں ان تمام لوگوں کو، ان تمام یوٹیوبرز کو، ولاگرز کو، ٹک ٹاکرز کو، اگر کہ یہ لوگ اپنا قبلہ درست نہیں کرتے، مینس کہ اپنا جو انہوں نے یہ اس قسم کی حرکت کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان ویڈیوز سے نہیں ہٹتے تو ہم ان کے خلاف بھی کیسز کریں گے۔ ہمارے سامنے اس قسم کی ویڈیوز آئے گی، ہماری پوری ٹیم ریڈی ہے، اور ہم نہیں چاہیں گے کہ پاکستان میں فحاشی پھیلے، ہم نہیں چاہیں گے کہ پاکستان میں اس قسم کی لینگویج یوز کی جائے جو ہر گھر میں ولاگس دیکھے جاتے ہیں۔ اب یہ بتائیں کہ میسج کیا جا رہا ہے؟ اب گھروں میں اگر کہ اس قسم کے ولاگس آئیں گے، اس قسم کی ٹک ٹاکس میں فحاشی پھیلائی جائے گی، تو ہمارے بچوں کو کیا میسج جا رہا ہے؟ آج کل ہر کسی کے پاس موبائل ہے، موبائل میں ہر کسی کے پاس ڈیٹا پیکج ہوا ہوا ہے، وہ صرف اسکرولنگ کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں آتی ہیں۔ تو اگلا نمبر ان لوگوں کا ہے، وہ بہتر یہ ہے، آپ اگر کہ چاہتے ہیں کہ آپ کسی مشکلات میں نہ آئے رجب بٹ کی طرح، تو آپ فحاشی والی ویڈیوز اپنے اکاؤنٹ سے ڈیلیٹ کر دیں، ورنہ پاکستان کے وکلا آپ لوگوں کے خلاف بھی کیسز کریں گے۔ میرے سامنے اس قسم کی کوئی چیز آئے گی تو میں 100% میں اور میری پوری ٹیم ان کے خلاف کیسز کریں گی۔ آپ کے سامنے اس قسم کی ویڈیوز ہیں، کافی اچھی ویڈیوز بھی ہیں، آپ بنائیں ولاگس، انفارمیٹیو ویڈیوز بنائیں، آپ سیاحت پہ بنائیں۔ زینب کے پپا بہت اچھے ولاگز ہیں، بچوں کے لیے ایک اچھا میسج ہے، اس قسم کی ویڈیوز بنائیں۔ بالکل اچھے یوٹیوبرز بھی ہیں، ولاگرز بھی ہیں، ٹک ٹاکر بھی ہیں، جس سے ایک اچھی انفارمیشن مل رہی ہوتی، نہ کہ فحاشی پھیلائی جائے۔ رجب بٹ کی جانب سے کوئی آفر کی گئی ہو؟ دیکھیں آفر وغیرہ تو یہ آتی رہتی ہیں، ٹھیک ہے، اگر کہ میرا سوال آپ لوگوں سے ہے کہ اگر کہ آپ کے پاس اسلام، آپ بینگ ایز اے مسلمان، آپ کو کوئی شخص کہے کہ آپ اسلام چھوڑ دیں اور آپ کو آفر دی جائے، نہیں نا، تو رہی بات بینگ ایز اے مسلمان، میری ڈیوٹی ہے، میرا فرض ہے، میرا اسلام ہے، میرے پاس کسی بھی قسم کی آفر آئے گی میں اس کو ٹھکراؤں گا، مجھے کبھی قابل قبول نہیں، میں اس شخص کو سزا دلاؤں گا، سزا اس لیے دلاؤں گا تاکہ آئندہ کوئی ہمارے اسلام کی بے حرمتی نہ کرے، تاکہ کبھی بھی یہ نہ سوچے کہ ہم اگر کہ سستی شہرت حاصل کرنے کے لیے ہم اسلام کا مذاق بنائیں گے، وہ مسلمانوں کو کبھی قطعاً قابل قبول نہیں ہے۔ رجب بٹ کو کب پیشی ہے عدالت میں؟ 13 جنوری کا یہ نوٹس ہے ہمارے سامنے، ڈسٹرکٹ سیشن کورٹ ADJ 2۔ 30 جنوری کو اگر وہ نہیں آتے تو اگلے رائے عمل کیا ہوگا؟ دیکھیں 13 جنوری کو وہ نہیں آتے تو ہماری کوشش یہ ہوگی ہم کورٹ سے اس کے خلاف آرڈر لیں، آرڈر لینے کے بعد اس کے خلاف مقدمہ درج کروائیں، 295A کا مقدمہ درج ہو جس میں کم سے کم 10 سال سزا ہے۔